बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं और आपकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के लेसन में हम इंतहाई मुख्तसर और आसान जुमले सीखेंगे। मैं हूँ सोनोइयो। मैं हूँ सोनोइयो। मेरे पास है यो हो। मेरे पास है यो हो। तुम्हारी किताब तुओ लिब्रो। तुम्हारी किताब तुओ लिब्रो। तुओ लिब्रो तुम्हारी किताब, यानी तुम्हारी किताब जो है वो मेरे पास है। यो तुओ लिब्रो मेरे पास तुम्हारी किताब है। अगर आपने ऐसे बोलना हो कि मेरे पास तुम्हारा पैगाम है, यो तुओ मसाजो। मसाजो पैगाम। तुम्हारा ख़त है, यो तुओ लेतेरा या तुआ पोस्ता। मेरे पास तुम्हारी डाक है, यो तुआ पोस्ता। मैंने पढ़ ली है होलेतो। मैंने पढ़ ली है होलेतो, यानी वो किताब मैंने पढ़ ली है। होलेतो दूर है ए लोंतानो। दूर है ए लोंतानो। चलता हूँ मैंने वादो। चलता हूँ मैंने वादो। फिर रिपीट करते हैं। मैं हूँ सोनोइयो। मेरे पास है इयो हो। तुम्हारी किताब तुओ लिब्रो। मैंने पढ़ ली है होलेतो। दूर है ए लोंतानो। चलता हूँ मैंने वादो। चलता हूँ मैंने वादो। अंदारे जाना मैंने वादो मैं चलता हूँ। इयो वादो मैं जाता हूँ, तू आई तुम जाते हो। मैं इंतज़ार करता हूँ, इयो आस्पेतो। मैं इंतज़ार करता हूँ, इयो आस्पेतो गाड़ी का इंतज़ार करता हूँ, दोस्त का इंतज़ार करता हूँ, इयो आस्पेतो। तुम्हें चाहता हूँ, तिवोलियो। तिवोलियो तुम्हें चाहता हूँ। तुमको याद करता हूँ, मी मान की। तुमको याद करता हूँ, तुमको मिस करता हूँ, मी मान की। तुमसे वादा करता हूँ, ती प्रोमेतो। ती प्रोमेतो तुमसे वादा करता हूँ। तुम ख़ास हो, सी स्पेशले। तुम ख़ास हो, सी स्पेशले। स्पेशल ख़ास होना। सी स्पेशले तुम ख़ास हो। फिर रिपीट करते हैं। मैं इंतज़ार करता हूँ, इयो अस्पेतो। तुम्हें चाहता हूँ, तिवोलियो। तुमको याद करता हूँ, मीमान की। या आप ऐसे भी कह सकते हैं, तिपेंसो। तुमको याद कर, तुमको सोचता हूँ अक्सर। तुमसे वादा करता हूँ, ती प्रोमेतो। तुम ख़ास हो, सी स्पेशले। से स्पेशले तुम ख़ास हो, यानी तुम आम आदमी नहीं हो। तुम्हारी हैसियत एक आम आदमी जैसी नहीं है, बल्कि तुम एक स्पेशल चीज़ हो। तुम स्पेशल हस्ती हो, से स्पेशले। उसके बाद नेक्स्ट है। मैं खेलता हूँ यो जियो को। मैं खेलता हूँ यो जियो को। जियो कारे से निकला है, इसका मतलब होता है खेलना। ये जियो को मैं खेलता हूँ, तू जियो की तुम खेलते हो। तुम देखते हो, तू वेदी। ये वेदेरे से निकला है। तू वेदी तुम देखते हो। मैं करूँगा इख फ़रो। यो फ़रो मैं करूँगा। शादी करूँगा, सी स्पोज़ेरो। सी स्पोज़ेरो शादी करूँगा। मुलाकात करूँगा, ची इनकॉन्ट्रेरेमो। मुलाकात करूँगा, ची इनकॉन्ट्रेरेमो। ची इनकॉन्ट्रेरेमो मुलाकात करना, मिलना। फिर रिपीट करते हैं। मैं खेलता हूँ यो जियोको। तुम देखते हो, तू वेदी। मैं करूँगा यो फ़ारो। शादी करूँगा, सी स्पोज़ेरो। मुलाकात करूँगा, ची इनकॉन्ट्रेरेमो। ची इनकॉन्ट्रेरेमो मुलाकात करेंगे, हम मिलेंगे, मीटिंग करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है। तुमने क्या सीखा, कोज़ाहाई इम्परातो। तुमने क्या सीखा, कोज़ाहाई इम्परातो। इम्परारे सीखना, कोज़ाहाई इम्परातो तुमने क्या सीखा। तुमने क्या पढ़ा, कोज़ाहाई लेतो। कोज़ाहाई लेतो तुमने क्या पढ़ा। लेतो निकला है लेजेरे से, जिसका मतलब होता है पढ़ना। हाई लेतो तुमने पढ़ा, पास्ट टेंस है। कल छुट्टी है, दोमानी सारा वकांसा। कल छुट्टी है, कल छुट्टी का दिन होगा, दोमानी सारा वकांसा। दोमानी कल, सारा वकांसा छुट्टी होगी। पार्टी होगी, ची सारा फेस्ता।
ci sarà festa, پارٹی ہوگی، بڑی پارٹی ہوگی. ci sarà grande festa. بہت مہمان ہوں گے. gli ospiti saranno tanti. بہت مہمان ہوں گی، بہت لوگ ہوں گے، بہت دوست ہوں گے. gli ospiti saranno tanti. gli amici saranno tanti. بہت دوست ہوں گے، بہت مہمان ہوں گے، یعنی بہت رش ہوگا کیونکہ پارٹی ہوگی، برتھ پارٹی ہوگی یا شادی کی پارٹی ہوگی یا کوئی اور پارٹی ہوگی. پھر ریپیٹ کرتے ہیں. تم نے کیا سیکھا؟ cosa hai imparato. تم نے کیا پڑھا؟ cosa hai letto. کل چھٹی ہے، domani sarà vacanza. پارٹی ہوگی، ci sarà festa. بہت مہمان ہوں گے، gli ospiti saranno tanti. gli ospiti saranno tanti. بہت مہمان ہوں گے. عجیب ہے، strano. strano وہ عجیب ہے، وہ عجیب شخص ہے. strano. گنجا ہے، pelato. گنجا ہے، pelato. pelato گنجے کو کہتے ہیں جس کے سر پہ بال نہیں ہوتے، سارے بال گر چکے ہوتے ہیں. pelato. میرا دوست ہے، mio amico. یعنی وہ شخص میرا دوست ہے، mio amico. کافی ہے، sufficiente. کافی ہے، sufficiente. sufficiente کافی ہونا، یعنی جتنی مقدار میں آپ کو کوئی چیز چاہیے اس کے لیے وہ چیز کافی ہونا. sufficiente یعنی یہ چیز میرے لیے بہت ہے، کافی ہے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. نہیں لینا، non prendere. نہیں لینا، non prendere. نہیں دینا ہے، non dare. نہیں دینا ہے، non dare. non dare نہیں دینا. non prendere نہیں لینا. پھر ریپیٹ کرتے ہیں. عجیب ہے، strano. گنجا ہے، pelato. میرا دوست ہے، mio amico. کافی ہے، sufficiente. نہیں لینا ہے، non prendere. نہیں دینا ہے، non dare. non dare نہیں دینا ہے. اس کے بعد نیکسٹ سینٹینس ہے. صاف پانی پیو، bevi acqua pulita. صاف پانی پیو، bevi acqua pulita. ٹھنڈا پانی پیو، bevi acqua fredda. ٹھنڈا پانی پیو، bevi acqua fredda. بیرے سے نکلا ہے bevi. بیرے پینا. io bevo tu bevi. acqua fredda ٹھنڈا پانی. ایک مہربانی کرو، fai un favore. fai un favore ایک مہربانی کرو. ایک بار واپس آ جاؤ، torni una volta. ایک بار واپس آ جاؤ، torni una volta. una volta ایک بار، torni واپس آ جاؤ. ایک بار ملاقات کر لو، incontrarmi una volta. incontrarmi una volta ایک بار ملاقات کر لو، یعنی مہربانی کرو اور ایک بار واپس آ جاؤ، پھر مجھ سے مل لو، پھر ملاقات کر لو، پھر شاید زندگی رہے یا نہ رہے. تو دوستو آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کیا کریں، کیونکہ اس تھوڑی سی چھوٹی سی ویڈیو کے پیچھے کئی گھنٹوں کی محنت شامل ہوتی ہے. ملتے ہیں بہت جلد نئے لیسن اور نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. arrivederci.